अस्सलाम वालेकुम। हमारे आज के शो का मौजू है ईरान के सदर इब्राहिम रईसी का पाकिस्तान का दौरा 22 से 24 अप्रैल। एक गैर मामूली सियासी जोग्राफियाई सूरत हाल के तनाजुर में इसराइल ने दमिश्क में ईरानी कौंसलेट पे हमला किया, जिसमें 7 अहम ईरानी एहलकार मारे गए। उसके जवाब में ईरान ने तकरीबन 300 प्रोजेक्टाइल ड्रोन्स और मिज़ाइल के साथ हमला किया इसराइल पे, और इसराइल ने जवाबी हमला किया इस्फ़हान में, यानी उस शहर पे जहाँ पे ईरान की न्यूक्लियर तनसीबात मौजूद हैं। ईरान का दावा था कि हमले में कोई जानी माली नुकसान नहीं हुआ, बल्कि 3 ड्रोन थे और तीनों को मार गिराया गया। और ये वो इसके इसकी वजह से पूरे ख़ित्ते में कशीदगी उरूज पे पहुंच गई। कुछ दिन के लिए तेल की कीमतों में भी इजाफा हो गया। ख़तरा पैदा हो गया था कि ये जंग कहीं अब मज़ीद फैल ना जाए। इस कॉन्टेक्स्ट में ईरान के सदर पाकिस्तान आ रहे हैं। उसमें इस्लामाबाद में आला सतही मुलाकातों के अलावा वो लाहौर और कराची का दौरा भी कर रहे हैं। बुनियादी तौर पे एक ऐसे वक्त में इन्होंने ऐलान किया दौरे का जबकि इनकी कशीदगी बढ़ तो रही थी इसराइल के साथ, लेकिन इन्होंने ये भी सोचा कि पाकिस्तान को भी अपने मौक़िफ़ से आगाह किया जाना चाहिए। लेकिन जो ही ईरानी सदर के दौरे इस्लामाबाद का ऐलान हुआ, सऊदी वज़ीर ख़ारजा दौड़ते दौड़ते इस्लामाबाद पहुँचे। उनके 2 दिन के बाद सऊदी नायब वज़ीर दिफ़ा भी पाकिस्तान आए और पाकिस्तान को एतमाद में लेने की कोशिश की इलाकाई सूरत हाल के हवाले से। अब जहाँ तक पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात का ताल्लुक़ है, तो आम तौर पे दो तरफ़ा मुज़ाकरात में 3-4 बड़े अहम मौज़ूआत बार बार उनका ज़िक्र होता है। एक तो ईरान पाइपलाइन गैस, जिसका ओरिजिनल मुआहदा 1994 में साबिक़ वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में हुआ था। उसके बाद से ईरान ने अपने हिस्से की पाइपलाइन तामीर कर रखी है, पाकिस्तान उस पर अमल दरामद नहीं कर सका। अमरीकी खौफ और ईरान पर अमरीकी पाबंदियों की वजह से उसके बायस पाकिस्तान एक लिहाज से डिफ़ॉल्टर है, और अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में ईरान चला जाए तो 18-19 अरब डॉलर के तावान का भी मुतालबा कर सकता है। अभी तक उन्होंने नहीं किया, शायद उनको वहाँ से इंसाफ मिलने की भी तवक्को ना हो, लेकिन बुनियादी तौर पे एक मुस्तकिल टॉकिंग पॉइंट है दोनों मुल्कों के दरमियान। इसके अलावा दो तरफ़ा तिजारत बढ़ाने की भी बार बार बात होती है कि हम 5 अरब डॉलर तक इस तिजारत को पहुंचाएंगे, लेकिन आज तक ये ख्वाब पूरा नहीं हो सका। तीसरा बड़ा नुक्ता दोनों मुल्कों के दरमियान है, वो प्रॉक्सी टेररिस्ट ग्रुप हैं, बलोच लिबरेशन आर्मी, बलोच लिबरेशन फ्रंट और जैश-उल अदल। जैश-उल अदल को ईरान अमेरिका का स्पॉन्सर शुदा एक प्रॉक्सी टेररिस्ट ग्रुप समझता है, जिसको इस्तेमाल किया जा रहा है ईरान के बलोच इलाकों में अदम इस्तेहकाम फैलाने के लिए। जैश-उल अदल का अपना दावा है कि वो ईरानी हुकूमत को गिराने और बलूचिस्तान को ईरानी कब्ज़े से छुड़ाने के लिए सरगर्म है, और इसके अड्डे, इसके ठिकाने पाकिस्तान के सरहदी इलाकों में है। ये है ईरान का दावा। इस मौजू पे साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के दौरे के दौरान एक बाकायदा आला सतही मीटिंग थी ईरानी सदर और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की मौजूदगी में। ईरानी पासदारान और पाकिस्तान के फ़ौजी हुकाम के माबैन कोई तल्ख़ कलामी भी हो गई थी, क्योंकि ईरानियों ने एक बार फिर इल्ज़ाम लगाया पासदारान ने, जो कि बड़े सख्त गिर किस्म की फ़ोर्स है, कि पाकिस्तान के इलाके इस्तेमाल होते हैं ईरान में दहशत गर्दी की कार्रवाइयों के लिए। अब बलोच लिबरेशन फ्रंट और बलोच लिबरेशन आर्मी का कहा जाता है कि ये पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ बलूचिस्तान में काम कर रहे हैं, और इनके ठिकाने सारावान और सीस्तान जैसे इलाकों में हैं जो ईरान के ज़ेर कंट्रोल हैं। तो इसीलिए बार बार ये तीनों गिरोह दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात की ख़राबी या कशीदगी का बायस भी बनते हैं। तो ये एक मुस्तकिल टॉकिंग पॉइंट है दोनों मुल्कों के दरमियान। और इसका एंगल एक ये है कि ईरानी जैश-उल अदल को अमेरिका का प्रॉक्सी समझते हैं, जबकि पाकिस्तान ये कहता है कि बलोच लिबरेशन फ्रंट और बलोच लिबरेशन आर्मी वो भारत की पुष्टपनाही से पाकिस्तान में
تخریبی سرگرمیاں، تخریبی کارروائیاں کرتے ہیں، اور پاکستان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایران نے بھارت کو چابہار بندرگاہ کے ذریعے کافی ایکسس دے رکھی ہے افغانستان رسائی کے لیے اور بلوچستان میں رسائی کے لیے، اور ان گروہوں کی میزبانی کے لیے جو کہ پاکستان میں عدم استحکام پھیلا رہے ہیں۔ اس کے باعث ظاہر ہے تعلقات میں بڑا اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے، اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں۔ اب تازہ ترین واقعہ اب یہ بھی ہوا کہ امریکہ نے ان 4 کمپنیوں پہ پابندی لگا دی ہے جو ان کے دعوے کے مطابق پاکستان کو میزائل بنانے کے پرزاجات وغیرہ فراہم کرتے ہیں، عین صدر رئیسی کے دورے سے 3 دن پہلے۔ یعنی ایک بہت بڑا پیغام تھا پاکستان کے لیے کہ اگر آپ ایران کے قریب ہوں گے، اپنے نیوکلیر پروگرام، میزائل پروگرام جاری رکھیں گے، تو آپ پہ بھی پابندیاں لگ سکتی ہیں، کیونکہ ایران پہ تو پہلے ہی بہت ساری سینکشنز لگی ہوئی ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ کے نائب وزیر خارجہ ڈونلڈ لو نے 19-20 مارچ کو کانگریشنل ہیئرنگ میں یہ بتایا تھا ایک سوال کے جواب میں کہ ہم نے پاکستان کو انتباہ کر رکھا ہے کہ اگر آپ نے گیس پائپ لائن کے معاملے پہ ایران کے ساتھ کوئی تعاون کیا تو اس کے سنگین نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ اس سے پہلے سابق وزیر خارجہ ہلری کلنٹن نے بھی اسی نوعیت کے متعدد بیانات دیے تھے۔ یعنی پاکستان کے لیے ایک لحاظ سے ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن ایک نو گو ایریا ہے۔ اب پاکستان ایران نے مشترکہ اقتصادی زون قائم کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے معاہدہ ہوگا صدر رئیسی کے دورے کے دوران۔ رمدان اور گبت کا سرحدی علاقہ ہے جہاں پہ مشترکہ اقتصادی زون قائم کیا جائے گا۔ کیا اس پہ عمل درآمد ہو سکے گا؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ سوالیہ نشان ایک تو امریکی پابندیوں کا خوف ہے، دوسرا چونکہ پاکستان ایران کی جو 900 کلومیٹر طویل سرحد ہے، ایک طرف تو یہ سمگلرز اور کرمنلز کے لیے، جرائم پیشہ گروہوں کے لیے بڑی ایک آماج گاہ ہے، دوسری طرف جو پراکسی ٹیررسٹ گروپ ہیں اس طرف سے آتے جاتے رہتے ہیں، اور چونکہ زیادہ تر علاقہ ان گارڈڈ ہے تو یہاں سے سمگلنگ بے تحاشا ہوتی ہے۔ اور خود پاکستان کے پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کا یہ دعویٰ ہے کہ پاکستان کے ڈیزل کیونکہ 35% ضروریات ایران سے سمگل شدہ ڈیزل کے ذریعے پوری ہوتی ہیں۔ اب پاکستان نے شاید جان بوجھ کے اس طرف زیادہ توجہ نہیں دی۔ ایک تو بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی تمام سول ملٹری بیوروکریسی بظاہر اس کاروبار میں ملوث ہے۔ دوسرا یہ کہ چونکہ اسمگلنگ کے ذریعے تیل آتا ہے، نسبتاً سستا ملتا ہے، اور پاکستان کی چونکہ ڈالر کی کمی ہے پاکستان کے پاس، لہٰذا تیل درآمد کر کے پاکستان کو ڈالر میں ادائیگی نہیں کرنی پڑتی، بلکہ یہ بارٹر ٹریڈ کے ذریعے اور پاکستانی ایرانی کرنسی میں یہ کاروبار چل رہا ہے۔ تو ایک بہت بڑا مافیا ہے جو ایران پاکستان سرحدی علاقوں میں اسمگلنگ کو پروموٹ کر رہا ہے، اسمگلنگ میں ملوث ہے۔ آپ بلوچستان میں کہیں بھی چلے جائیں آپ کو مارکیٹیں ایرانی مصنوعات سے بھری ملیں گی۔ تو بہت بڑا سوال یہ ہے کہ کیا یہ مشترکہ اقتصادی زون قائم ہو سکے گا؟ کیا پاک ایران سرحد پہ ڈیزل اور دیگر ایرانی مصنوعات کی جو اسمگلنگ ہے وہ ختم ہو سکے گی؟ کیونکہ اس میں بہت سارے لوگوں کے کھانچے لگے ہوئے ہیں۔ تیسری بڑی بات، کیا پاکستان ایران گیس پائپ لائن پہ کوئی پیش رفت ہوگی یا نہیں؟ اور ان تینوں گروہوں کے خلاف کوئی مشترکہ رائے عمل اختیار کرنے پہ اتفاق کیا جائے گا یا نہیں، جو دونوں ملکوں کے درمیان وقتاً فوقتاً کشیدگی کا باعث بنتے رہتے ہیں۔